अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज जुम्मा है और जुम्मा दिनों का सरदार है। आप सबको जुम्मा की मुबारकबाद और साथ ही साथ रमज़ानुल मुबारक की भी मुबारकबाद। दुनिया के कुछ हिस्सों में इस वक्त रमज़ानुल मुबारक तशरीफ़ ला चुका है और रोज़ा है, और पाकिस्तान में इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कल से पहला रोज़ा होगा और रमज़ान की फिर बहारें होंगी। और कुछ देर पहले जुम्मतुल मुबारक की नमाज जुम्मा बाजमात अदा करने की सआदत हासिल हुई मस्जिद में। तो पहला सवाल ये है कि जी नमाज किस तरह अदा हुई है और क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया गया। तो जवाब ये है कि जब मैं मस्जिद पहुंचा तो एक साहब मस्जिद के दरवाज़े पे मस्जिद कमेटी के एक साहब अंदर की तरफ खड़े थे ताला हाथ में लेके, और जैसे ही मस्जिद फुल हो वो ताला उनको लगाना था, क्योंकि जो उलमा ने गवर्नमेंट को जो 20 नुकाती वादे दिए हैं कि इस अंदाज़ में, और वो 20 नुकात उलमा और गवर्नमेंट ने बैठ के तय किए हैं और उसमें शरीयत के भी तमाम मामलात को मलहूज़ खातिर रखा गया है। जैसे पिछले कुछ दिनों से 15-20 दिनों से जो हमारे जो मुआशरे का नासूर मीडिया जो है वो लगा हुआ था पूरी ताकत और शद्दोमत के साथ कि मसाजिद को ताले पड़ जाएं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं हुआ। उलमाए अहले सुन्नत के साथ गवर्नमेंट के लोग बैठे हैं, 20 नुकात फ़ाइनल हुए कि इस अंदाज़ में नमाज़ पढ़ी जाएगी। वो 20 नुकात के हिसाब से मुकम्मल पासदारी के साथ नमाज अदा की गई। तो मैं गुजारिश करता कि जब मैं मस्जिद में एंटर हुआ तो एक साहब जो है वो ताला लेके खड़े हुए थे मस्जिद कमेटी के, कि जैसे ही मस्जिद की जो कैपेसिटी है वो पूरी होगी तो अंदर से ताला लगा देंगे, उससे ज़्यादा लोगों को नमाज़ अदा करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। एक तो ये हुआ। फिर उसके बाद जब मैं अंदर गया तो तकरीबन 3-3 फुट के फासले पर निशान लगे हुए थे, और इसी अंदाज में नमाज़ पढ़ी गई है कि पहली सफ़ में 3-3 फुट के फासले पर निशान लगे हुए थे, दूर दूर नमाज अदा की है जमात के साथ। और उसके बाद सेकंड सफ़ में पहली सफ़ के 2 इस्लामी भाइयों के दरमियान में जो है वो निशान था, यानी जैसे ईंट दीवार बनाई जाती है ना, इस तरह इस अंदाज में था। 2 आगे वाले थे तो उनके बीच में फिर पीछे एक था, फिर वही 3-3 फुट का फासला। इस तरीके से नमाज़ पढ़ी और इस तरह नमाज़ पढ़ी है। और उसके बाद जैसे ही दुआए अव्वल हुई है जमात के बाद, तो मस्जिद कमेटी में से ही कुछ लोग फौरी तौर पे जो है वो आवाज़ लगाने लग गए कि चलें भाई आ जाएं, बाहर आ जाएं, बाहर आ जाएं, मस्जिद खाली करनी है, आप लोग बाकी नमाज घर जाके पढ़ें। तो जो 20 नुकात तय पाए थे उसमें ये था कि घर से मुकम्मल आप तैयारी करके आएंगे, अपना अल्लाह भला करे वज़ू वगैरह ईच एंड एवरीथिंग आप घर से करके आएंगे। तो वही मामला था कि घर से करके गए थे, और सुन्नत कबलिया भी घर से पढ़ के आएंगे, और सुन्नत बादिया बाद की रकातें और पहले की रकातें घर पे पढ़नी है। जमात से नमाज सिर्फ जो है वो मस्जिद में अदा की जाएगी, वही था। मस्जिद में फासला रखा जाएगा, वो था। मस्जिद के अंदर जो है वो पोछा लगेगा डेटोल वगैरह का, इस तरह की चीज़ों का वो भी था, सफाई सुथराई भी थी। और जैसे ही अब हुआ ये कि जब उन्होंने आवाज़ें लगाई कि भाई आप लोग जो है वो बाकी नमाज घर पर पढ़िएगा, तो कुछ लोग यहाँ पर भी जो है वो अब मास्क पहन के नमाज़ पढ़ेंगे, तो कुछ ने पहना हुआ था, कुछ ने नहीं पहना हुआ था। फिर उसके बाद उन्होंने जब आवाज़ें लगाएंगे फिर घर पढ़े, तो कुछ लोग नहीं हम तो यहीं पढ़ेंगे। तो एक जुमला बड़ा प्यारा कहा मस्जिद कमेटी के साहब ने, बोला हमारे उलमा ने वादा किया है और हमें वादा निभाना है। तो ये जो है वो तरीक़ेकार था नमाज़ पढ़ने का। बहरहाल 2 रकत फ़र्ज़ पढ़ के और फिर घर की तरफ लौट आया। अब मुझे कैसा महसूस हुआ? सबसे पहले तो अच्छा महसूस हुआ इस सेंस में कि जहाँ पर हमारा नासूर मीडिया, हमारा दुश्मन मीडिया लगा हुआ था, हमारे से मुराद मैं कौम की बात कर रहा हूँ, पूरी पाकिस्तानी कौम का दुश्मन है मीडिया, क्योंकि उन्हें सिर्फ पाकिस्तानी कौम में, पाकिस्तान में बुराइयाँ नज़र आती हैं। 24 घंटे 50 चैनल सिर्फ पाकिस्तान की बुराइयाँ दिखाते हैं, अच्छाई कोई नहीं दिखाता। तो अब हुआ ये कि अच्छा लगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद खुली हुई हैं और मस्जिद बहरहाल कुछ तरीका तब्दील करके नमाज अदा की जा रही है, अच्छा लगा। लेकिन क्या हुआ कि सबसे पहले तो ये कि मस्जिदों की रौनकें चली गई। पहले कंधे से कंधा मिला के नमाज़ पढ़ते थे, अब नहीं पढ़ पा रहे, फासले से खड़े हुए हैं, थोड़ा दूर दूर खड़े हुए हैं। ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे रब पहले कहता था कि सब आ जाओ मस्जिद में और कंधे से कंधा मिला के मेरी बारगाह में खड़े हो जाओ, हम नहीं हुए, अब खड़े नहीं हो सकते साथ, रब नाराज़ हो गया है। फिर उसके बाद नमाज, ओबियसली वो रौनक जो जुम्मे की होती थी, पहले से जाना, बयान सुनना,
نماز پڑھنا، صلاۃ والسلام، وہ سب رونق نہیں رہی. نماز پڑھ لی، پھر اس کے بعد مسجد والے کہہ رہے باہر نکلو. تو ایسا محسوس ہوا کہ مسجد والے ہمیں ہمیشہ بلاتے تھے، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آ جاؤ نماز کی طرف، آ جاؤ کامیابی کی طرف. ہم نہیں گئے، ہم کبھی بھی نہیں گئے. اور بطور قوم نہیں گئے نا، بطور امت نہیں گئے. سب نماز نہیں پڑھتے، سب نمازی نہیں ہیں. ہماری 2% یا زیادہ 4% نماز پڑھتے ہوں گے، اس میں سے بھی کچھ مسجد میں جماعت سے پڑھتے ہیں، باقی گھر پہ پڑھ لیتے ہیں. تو ہم سب نماز نہیں پڑھتے، تو ہم نہیں گئے. تو ایک تو یہ کیا، پھر اس کے ساتھ ہر طرح کا گناہ ہم نے اپنا لیا، ہر طرح کا گناہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، وعدہ خلافی، بدنگاہی، فلمیں، ڈرامے، گانے باجے، بے پردگی، ملاوٹ، ذخیرہ اندوزی، مشت زنی، اپنا امرت پرستی، زنا، جوا، شراب، یعنی آپ صرف نام لیں، ہر طرح کا گناہ ہم نے اپنا لیا، ہر طرح کا گناہ. تو ہم نے اللہ کو بہت ناراض کر دیا، اتنا ناراض کر دیا، اتنا ناراض کر دیا کہ وہی اللہ کی صدائیں لگانے والے حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، اب وہی آوازیں لگا رہے تھے مسجد میں کھڑے ہو گئے، نکلو نا مسجد سے باہر. ان کی کوئی بات بری نہیں لگی. اصل میں جو غلطیاں ہیں وہ ہماری اپنی ہے. تو وہ وہاں پر آوازیں لگا رہے تھے کہ آپ مسجد سے باہر نکلو. اللہ کو اتنا ناراض کر دیا کہ وہی اللہ کے دائی، اللہ کی صدائیں لگانے والے، اب وہ ہمیں کہہ رہے ہیں باہر نکلو. اچھا، اس میں ایک بڑی اچھی بات ہے کہ تھا معاملہ یہ کہ ہم لوگوں نے اپنا جو تعلق تھا مسجد سے، وہ جو ہے وہ تقریباً توڑا ہی ہوا ہے نا. ہم لوگ رمضان میں بھی نمازیں پڑھتے ہیں تو اس کی ہمیں حالت پتہ ہے کہ ہم فجر اور مغرب میں تو زیادہ ہوتے ہیں، لیکن عصر میں، عشاء میں، تراویح میں ہم لوگ نہیں ہوتے تب، جبکہ وہ سب کی فرضیت اور واجب کا معاملہ ہم سب کو پتہ ہے. تو ہم لوگ جو ہے وہ مسجد سے ہم نے تعلق بنایا نہیں. تو مسجد سے اگر ہم تعلق بناتے تو ہمیشہ سے ممبر سے علماء اکرام جو ہے وہ ہمیں اللہ کی طرف ہی بلاتے تھے. جھوٹ، غیبت، چغلی، بہتان بازی، یہ سارے جتنے گناہ میں نے ابھی عرض کیے ان سب سے روکتے تھے. پہلے بھی وہ حق پر تھے، پہلے بھی ہمیں اللہ کی طرف بلاتے تھے، پہلے بھی ہمیں فلاح کی طرف بلاتے تھے، ہم نہیں جاتے تھے. اور ابھی بھی معاملہ یہ ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ آپ مسجد سے نکل جائیں اور باقی نمازیں تمام لوگ گھر پر پڑھیں کیونکہ ہم نے وعدہ کیا ہے، تو اس وقت بھی لوگ مسجد میں پڑھنا چاہ رہے تھے. لیکن انہوں نے یاد دلایا ہم نے وعدہ کیا، ہم پہلے بھی حق کے ساتھ تھے، اب بھی حق کے ساتھ ہیں. اگر ہمارے علماء نے وعدہ کیا گورنمنٹ سے کہ ہم اس طرح مساجد کو آپریٹ کریں گے تو اسی طرح ہوگی. تو مسجد سے نکال دیا گیا. اب جو مجھے محسوس ہوا، میں گزارش کرتا ہوں، مجھے ایسا لگا ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے، ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے. یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر میں دیکھنا نہیں چاہتا، ہم سے ناراض ہے، ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے. مجھے ثاقب رضا مصطفی صاحب کا ایک جو ہے نا وہ جملہ یاد آ رہا ہے. انہوں نے کہا تھا کہ کسی شخص سے پوچھا گیا ہے بھائی آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ بولا بہت مصروف ہوں، نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا. تو انہوں نے فرمایا کہ تجھے نماز کے لیے ٹائم نہیں ملتا، تیری کیا اوقات کہ تجھے ٹائم نہیں ملتا؟ رب تجھ سے اتنا ناراض ہے کہ وہ تجھے یہ موقع ہی نہیں دیتا کہ تو اس کی بارگاہ میں جا کے سجدہ کر لے، اس کے گھر میں چلا جائے. رب تجھ سے اتنا ناراض ہے. تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے. اب آپ بتائیں کیا ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے؟ اتنے گناہ، اتنے اللہ کو ناراض کر دیا. ایسا لگا ہم دھتکارے ہوئے ہو گئے کہ اللہ کا دائی کھڑا ہو گیا، جو مسجد کی طرف بلاتا تھا وہی کہہ رہا ہے مسجد سے باہر نکلو، مسجد سے باہر نکلو، بس اتنی اجازت تھی، آپ مسجد سے باہر نکلو. تو فیصلہ کرنا ہے. کل سے رمضان ہے. رمضان ہر 11 مہینے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں پریکٹس کے لیے عطا فرماتا ہے. پریکٹس سے مراد یہ ہے تقوی اختیار کرنے کی پریکٹس، اللہ کی فرما برداری کی پریکٹس. یہ سارا ہمارا جو ہے نا وہ میٹر ہوتا ہے رمضان میں. ہم راتوں کو کرکٹ نہ کھیلیں، ہم عید شغل بازیوں کے اندر دن نہ گزاریں، نمازوں کی پابندی کریں، جماعت کے ساتھ سختی سے روزے رکھیں انشاءاللہ، اور کوشش کریں کہ رمضان کی روٹین رمضان کے بعد بھی جاری رہے. ٹھیک ہے گرمی ہے، ہم روزے تو نہیں رکھ سکتے، رکھنے والے رکھتے ہیں، تقوی جن کو اللہ نے عطا فرمایا وہ رکھتے ہیں، ہم نہیں رکھ سکتے. لیکن اس کے بعد نمازوں کی پابندی اور تمام گناہوں سے رمضان میں بھی توبہ اور بچنے کی کوشش، اور رمضان کے بعد بھی. یہ ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کرنا ہے یا نہیں. اگر ہم اللہ کو دوبارہ راضی کرنے میں ناراض ہو گئے، گو کہ اب تو ناراض کیا ہوا ہے، راضی کرنے میں ہم جو ہے وہ کامیاب ہو گئے، تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر سے ہمارے لیے مساجد کے دروازے اسی طرح کھول دے گا جیسے کھلے ہوئے تھے، اور پھر سے ہماری مساجد آباد ہو جائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.